जब मेरी उम्मत में कमियां कोताहियां होंगी तो फिर अल्लाह पाक मेरी उम्मत में ऐसे शख्स को भेजेंगे, पैगंबर तो नहीं आएगा जो उन कमियों को दूर करने और सुन्नत अमाल के जिंदा करने का जरिया बनेगा। तो कहते हैं पहले मुजद्दिद जिनके जरिए से सुन्नतें जिंदा हुई हैं वो हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज हैं रज़ी अल्लाह अन्हु। अल्लाह ने उनको भी बादशाह अमीर बना दिया। वैसे उनके बारे में आता है कि बचपन से हुजूर उनका निहाल जो था तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के खानदान की, उनकी वालिदा जो थी हजरत उमर के खानदान की थी, वालिद जो उनके थे वो जो हाकिम थे उनकी खानदान के थे, बनी उमैया के थे। लेकिन इनका ताल्लुक ज्यादा हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के खानदान, ये निहाल था, उनके घरों में जाते थे। तो बचपन से है हर चीज पर सुन्नत पर अमल का एहतमाम। और हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के औलाद के जो गालिबन उनके बेटे या पोते थे वो कहते थे ये हमारे खानदान का बच्चा नजर आता है, उस खानदान का नहीं है, दजाल का नहीं है, निहाल का है। नेक अमलों का एहतमाम, सुन्नत पर अमल का एहतमाम। तो जब जवान हुई तो ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत भी हुई तो हुजूर ने फरमाया कि तुझे अगर अमीर बनाया गया, हजरत उमर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु भी ख्वाब में साथ ही नजर आए। तो हुजूर ने इशारा फरमाया अगर तुझे अमीर बनाया गया तो इन दोनों की तरतीब पर चलना, जैसे ये चले हैं ऐसे चलना। ये ख्वाब में भी इशारा हुआ। तो फिर कुदरत से इनको अमीर मोमिनीन बना दिया गया। वो जो पहले जब फौत हुए उनका बेटा जवान नहीं था तो उन्होंने मरने से पहले ही इनके बारे में वसीयत लिख दी। वैसे भी इनसे मशवरे वो लेते थे। तो जब बीमारी की सख्त हालत हुई तो वजीर से मशवरा किया कि मैं क्या करूं। तो वजीर ने कहा कि अब आप कब्र में जा रहे हैं तो ऐसा करें जो आपकी कब्र अच्छी बने और जन्नत बने। तो मेरा ख्याल ये है कि या उमर बिन अब्दुल अजीज को बना दो अपना काम मकाम। तो उसने कहा खानदान वाले तो नहीं मांगेगा। खानदान की तरतीब ये चल गई थी उस वक्त कि बादशाह अगर मरा तो उसका बेटा जवान हो तो वो बादशाह बनता था, बेटा ना हो तो फिर भाई बनता था। ये ना बेटे थे ना भाई थे, बहनोई थे उनके। तो वजीर ने कहा कि इसकी मैं तरतीब बताता हूं, आप वसीयत तो ये करें कि मेरे बाद अमीर ये बनेंगे और साथ ये लिख दें कि इनका इंतकाल होगा तो फिर मेरा भाई बनेगा। तो भाई का भी लिख दे तो फिर काम चल जाएगा। तो उनकी समझ में आ गया, उसने ये वसीयतनामा लिखवा दिया और लिखवा कर तो उस लिफाफे में बंद कर दिया। ऐलान हो गया कि अमीर मोमिनीन ने अपना काम मकाम तय कर दिया है, इसलिए अब बैत हो जाए। लेकिन उनका नाम तफसील से ऐलान होगा जब इनका वफात हो जाएगी फिर होगा, ताकि पहले झगड़ा न बने। ये ऐलान हो गया, इसलिए फिर सबने बैत कर ली कि जो तय किया है हम सब मानते हैं। अब जो उनका भाई था उसे ख्याल हुआ कि मेरा नाम लिखा है या किसी और का, इसलिए वजीर से आकर पूछा ये फैसला मेरे बारे में हुआ है या किसी और के बारे में। तो वजीर ने कहा एक बात अमीर मोमिनीन ने राज में रखी है, मैं कैसे बता सकता हूं, मैं उनका राज नहीं बता सकता। तो ऐलान होगा उनके मरने के बाद। वो चुप हो गए। उसने कहा अगर किसी और का लिखा है हक मेरा बनता है, जिंदगी में मैं बात करूं। उसने कहा मैं राज नहीं बता सकता। और हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह को भी क्योंकि मशवरे इनसे लेते थे, इन्हें ख्याल हुआ कहीं मेरा नाम ना लिख दिया हो। तो ये भी वजीर के पास गए और कहा कि ये जो तय हुआ है मेरे बारे में किया है तो बता दो, मैं अमीर नहीं बनना चाहता, मैं फिर खत्म कराता हूं उनकी जिंदगी में ही, मैंने अमीर नहीं बनना। तो वजीर ने उनसे भी कहा कि अमीर मोमिनीन ने एक बात राज में रखी है, मैं कैसे जाहिर कर सकता हूं। खैर जब उसका इंतकाल हो गया तो फिर उसके बाद में वो फिर खोल कर ऐलान सुनाया गया कि इनके बारे में बात हो चुकी है, अमीर मोमिनीन ये होंगे। तो जब अमीर मोमिनीन बनाए गए तो पहले भी सुन्नत अमल का एहतमाम था, तो फिर उस एहतमाम को और बढ़ा लिया। एक तो घर में फैसला किया जितने नौकर गुलाम थे सबको आजाद कर दिया कि घर में किसी को नौकर नहीं रखना, क्योंकि हुजूर के घर में कोई नौकर नहीं था, हुजूर की सुन्नत पर चलना। बीवी इनकी पहले बादशाह जो थे उनकी बेटी थी, तो दिल में ये सोचा मैं तो अब मुशक्कत बर्दाश्त करूंगा, सुन्नत अमल करूंगा, दुनिया में जो सुनते मिटी हुई हैं उनके जिंदा करने की मेहनत करनी है, मुशक्कतें आएंगी, ये पता नहीं मुशक्कत बर्दाश्त करेगी या नहीं। बीवी से बात की
मेरे ऊपर तो अब ये हाल बन गया है, सारी उम्मत को देखना है, सारे दीन को सामने रख कर चलना है, मुशक्क़तें आएंगी और तू मुशक्क़त बर्दाश्त नहीं कर सकेगी तो ख्याल यह तुझे तलाक दे दूं, जहां तुझे आराम मिले वहां। उसने कहा नहीं, मैं आपसे जुदाई नहीं चाहती, जो मुशक्क़तें आएंगी मैं बर्दाश्त करूंगी, जुदाई नहीं चाहती। तो फिर फरमाया कि घर में खादिम कोई नहीं होगा, घर का सारा काम अपने हाथ से करना होगा। उसने कहा सारा काम घर से हाथ से करूंगी। फिर जब रुखसती हुई थी तो उनका बीवी का वालिद बादशाह था, उन्हें बड़े कीमती मोती और जेवर दिए थे। तो फरमाने लगे ये दौलत और मैं एक घर में नहीं रह सकते, मेरे साथ रहना है तो ये सब बैतुल माल में जमा करा दो। तो वो जितने मोती और जेवर था वो सब, उसने कहा मैं कितनी चीजें कुर्बान कर सकती हूँ, आपसे जुदाई नहीं इख्तियार करती, वो सब बैतुल माल में जमा करा दी। घर बिल्कुल खाली, अपने कपड़ों का दूसरा जोड़ा भी नहीं बनाते थे। हुजूर 2 जोड़े कपड़ों को नहीं रखते थे, ये तय किया था कि हुजूर की सुन्नत पर अमल करना है, एक जोड़ा। घर में बिल्कुल सादगी। एक वाक़या लिखा, एक औरत आई, उस घर में इधर उधर देखने लगी, सारा घर खाली, कोई सामान नहीं। तो इनकी बीवी से कहने लगी कि मैंने जितने घर देखे सामानों से भरे हुए, आप अमीरुल मोमिनीन का घर है ये खाली। तो इनकी बीवी ने कहा हमारा घर खाली है इसलिए सारे भरे हुए हैं, ये भरते तो सारे घर खाली हो जाते। तो बहरहाल दुनिया का कोई सामान नहीं बना। यहां तक भी आता है कि थोड़ी सी सीढ़ियां थी, तो एक सीढ़ी टूट गई, तो जो इनकी हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत करता था उसने उस सीढ़ी को फिर पक्का कर दिया। जब देखा कि वो पक्की कर दी तो पूछा किसने की है? तो उस खादिम ने कहा जी ये सीढ़ी टूट गई थी तो जरा चढ़ना उतरना मुश्किल होता था तो मैंने इसलिए इसे कर दिया, वरना फिर तोड़ दो। मैंने तय किया है कि घर की कोई चीज नहीं बनानी, दीन को सामने रखकर चलना है, तोड़ दो जैसे पहले टूटी हुई थी। घर की सीढ़ी भी मैंने ठीक नहीं करानी। कहां सुन्नत मिटी हुई है, सुन्नत को जिंदा करना है। और उस वक्त आमतौर पर यह था कि जो काफिर माता थे उनके जमीनों पर, उनके बागों पर जो हाकिम लोग थे बहाना बनाकर कब्जे कर लिए थे, जिसे अच्छा बाग लगा उस पर कब्जा कर लिया। इन्होंने ऐलान किया किसी पर भी जुल्म हुआ हो आकर अपना हक साबित करे, उसका हक मैं दिलवाऊंगा। अब वो काफिर आकर दावा करते जी मेरा बाग फलाने अमीर ने ले लिया है, गवाह पेश करता, वो फैसले करते ये बाग इसको दे दो। अपने खानदान के खिलाफ फैसले, जितने भी जुल्म किए हुए थे सब जुल्मों को खत्म किया और सुन्नतों को जिंदा किया, काफिरों में दावत को आम किया। तो जिस इलाके में काफिर ज्यादा रहते थे उस इलाके के हाकिम ने खत लिखा, उसने लिखा कि यहां इस इलाके में इतनी कसरत से काफिर मुसलमान हो रहे हैं, अंदाजा यह है शायद कोई भी कुफर पर नहीं रहेगा, तो मैं ये सोच रहा हूं कि काफिरों से जो जिजिया लेकर हुकूमत के इंतजामी काम किए जाते हैं उसका क्या होगा। वो जिजिया तो खत्म हो जाएगा, जो काफिर मुसलमान हो जाए उससे जिजिया तो ले नहीं सकते। अब जिजिया लेकर जो हुकूमत के काम हम चलाते थे वो क्या करेंगे, ये खत लिखा। उन्होंने जवाब में लिखा वाह का मना तेरा नाश हो, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माल खजाने जमा करने के लिए नहीं भेजे गए, हदायत के लिए भेजे गए हैं। तो मैं तो चाहता हूं कि सारे मुल्क में कोई काफिर न रहे, सब मुसलमान हो जाएं और तुम काफिरों को नौकर बनाकर उनसे जो काम करवाते हो वो काम तुम सब खुद अपने हाथों से करो। तुम्हारे बाप दादे सारे घरों के काम खुद करते थे, ये तो इस्लाम की बरकत से तुम्हें अल्लाह ने हुकूमतें दे दी, काफिरों को तुम्हारा गुलाम बना दिया। तो कसरत से काफिर इस्लाम में दाखिल हुए और हर जगह सुन्नत अमाल को जिंदा किया। तो वो बरकतें इनके जमाने में भी शुरू हो गई। कहते हैं कि इनके जमाने में भेड़िया भी बकरी को नहीं मारता था, यानी इंसान दूसरे को नुकसान क्या पहुंचा, जो दरिंदे हैं। सुन्नत अमाल की बरकतों का असर यहां तक पड़ता है कि दरिंदा भी किसी के माल का नुकसान नहीं करेगा। तो इनके जमाने के बारे में भी आता है कि इनके खिलाफत के जमाने में भेड़िया बकरी को नहीं मारता था। तो एक वाकया आया कि वो जंगल में बकरियां चरा रहा था तो भेड़िए ने उसकी बकरी को मार दिया और उसे जब देखा तो बकरी को भेड़िए ने मार दिया तो बहुत रोने लगा। कोई दूसरा आदमी आया जंगल में, देखा तो वो रो रहा
تو پوچھا کیا بات ہے، کیوں رو رہا؟ اس نے کہا آج میری بکری کو بھیڑیے نے مار دیا ہے۔ اس نے کہا بھیڑیے تو بکریاں مارتی رہتے ہیں، اس پر اتنا رونے کی کیا بات؟ اس نے کہا میں بکری کو نہیں رو رہا۔ عزیز امیر بنے ہیں، ان کے امیر بننے کے بعد بھیڑیا بکری کو نہیں مارتے تھے، بکری کے اندر سے گزر جاتے تھے، بکری پر حملہ نہیں کرتے تھے۔ آج بھیڑیے نے بکری مار دیا، میرا خیال ہے وہ دنیا میں نہیں ہے۔ تو جب تحقیق کی گئی تو واقعی ان کا انتقال ہو چکا تھا۔ ایک تو گھر بالکل خالی، کہتے ہیں جب انتقال ہوا بیٹے ان کے کئی تھے، چھوٹی عمر کے تھے، تو وزیر نے بھی کہا کہ آپ نے بیٹوں کے ساتھ جو کیا ایسا کسی نے بھی نہیں کیا۔ تو فرمایا کیا کیا کہ گھر میں کیا ہے، سارا گھر خالی ہے، بچے چھوٹی عمر کے ہیں، آپ نے کچھ بھی ان کے لیے نہیں رکھا۔ تو بیٹوں کو بلایا، بیماری کی حالت میں تھے، تو بیٹوں سے کہا کہ بیٹے ایک تو یہ تھا کہ میں لوگوں پر ظلم کر کے تمہارے لیے مال سامان بہت سارا جمع کرتا اور دوزخ میں جاتا، تو میں دوزخ کا راستہ نہیں اختیار کیا، باقی تمہارا حق کسی دوسرے کو دیا نہیں، جو تمہارا حق بنتا تھا تمہیں دیتا رہا۔ اب اگر تم نیک ہوگے اللہ یتولی الصالحین، اللہ نیکوں کا والی ہے، جس کا والی اللہ ہوگا اسے کوئی نقصان نہیں ہوگا، اور اگر نیک نہیں ہوگے تو پھر جو مصیبتیں تم پر آئیں مجھے کوئی پرواہ نہیں، اللہ کو راضی کرنے والے بنو گے تو تمہارے والی اللہ ہیں۔ تو کہتے ہیں لیکن گھر نہیں بنایا، گھر کا سامان نہیں بنایا، سنت زندہ کی، کافر میں دعوت کو عام کیا، اور جب انتقال ہو گیا تو جو گھر میں سامان تھا وہ تقسیم ہوا، تو ایک ایک بیٹے کے حصے میں اس زمانے کے تو 12 درہم، یعنی ہمارے چاندی کے روپے کے 3 روپے بنتے ہیں، 3 روپے ایک بیٹے کے حصے میں آئے تھے۔ گھر میں مال نہیں جمع کیا، گھر میں بھی سنت طریقہ، یعنی جہاں تک بھی آتا ہے جب آخری حالت میں بیماری کی حالت تھی تو ان کے جو سالے تھے جنہوں نے بعد میں امیر المومنین بننا تھا، ان کے بعد وہ حال دیکھنے آئے تو کپڑے بہت میلے تھے، اندر جا کر بہن سے کہا کہ امیر المومنین بیمار ہیں اور لوگ ان کی بیمار پرسی کے لیے آ رہے ہیں اور کپڑے اتنے میلے ہیں، امیر المومنین کے کپڑے ایسے، ان کپڑوں کو صاف کرو۔ وہ چپ ہو گئی۔ دوسرے دن پھر جب دیکھنے آئے تو وہی میلے کپڑے، تو پھر اندر جا کر بہن پر غصہ کیا کہ میں نے کل بھی تمہیں کہا تھا کہ کپڑے ان کے دھو دو، تو تم نے کپڑے نہیں دھوئے، لوگ دور دور سے آ رہے ہیں ایسے میلے کپڑے پہنے ہوئے ہیں۔ وہ بولی کہ کیا کروں کہ پہلے تو جب بھی کپڑے میلے ہوتے تھے تو گھر کی میری چادر لپیٹ لیتے تھے، میں وہ کپڑے دھو دیتی تھی، جب خشک ہوتے تھے پہن لیتے تھے، اب دوسرا کپڑا تو ہے نہیں، ان کو کیا پہنائیں اور کیسے اتاریں؟ یعنی آخری حالت میں بھی دوسرا کپڑے کا جوڑا گھر میں نہیں تھا، لیکن دنیا میں سنت زندہ کی، کافروں کو اسلام میں داخل ہونے کی دعوت کو عام کیا، اور یہاں تک کہ ان کا اعلان تھا، ان کی زمانہ خلافت میں سارے ملک میں کوئی بھیک مانگنے والا نہیں ہوتا تھا، یہ انہوں نے اعلان کیا تھا جتنے معذور ہیں، اندھا ہے، لولا لنگڑا ہے، ہر ایک کا نوکر لگایا جائے اور دونوں کا خرچہ حکومت کے خزانے سے ہوگا، معذور کا بھی خرچہ، اس کے خادم کا بھی خرچہ، یعنی اس سب تک انتظامات کیے ہیں۔ گھر میں کچھ نہیں بنایا، دوسرا جوڑا کپڑوں کا موت کے وقت میں بھی نہیں تھا۔ تو بیٹوں کا یہ حال، لیکن ماشاءاللہ بیٹے بھی ماں باپ کے حال کو دیکھ کر اس پر چلتے ہیں، ماشاءاللہ سنت کے پابند، اعمال کے پابند تھے۔ تو ایک بزرگ سے کسی نے کہا کوئی نصیحت کی بات سنائے، تو وہ فرمانے لگے جو نصیحت کی بات آنکھوں سے دیکھی ہے وہ بتاؤں یا سنی سنائی بتاؤں؟ اس نے کہا جو آنکھوں سے دیکھی ہے وہ اور اعلیٰ درجہ، وہ بتائیں۔ تو انہوں نے نام لیا کہ فلانا بادشاہ کا جب انتقال ہوا اس کے وارثوں کو لاکھوں کی دولتیں تقسیم ہوئی، اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ جو اس کے وارث جو لاکھوں کے مالک بنے تھے مسجد کے دروازے پر بھیک مانگ رہے تھے۔ اور پھر عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہا کہ جب ان کا انتقال ہوا تو ان کے بیٹوں کو ایک ایک کو 3 روپے ملے، جو گھر کے سامان تھا اس کی حصہ جو بنا تھا ایک کو تقریباً 3 روپے ملے،
اور فرمایا بعد میں نے دیکھا ہے کہ ایک لشکر اللہ کے راستے میں جانے کے لیے تیار ہوا تو ان کے ایک بیٹے نے 400 گھوڑے اس لشکر والوں کو دیے کہ اللہ کے راستے میں جا رہی ہے 400 گھوڑے میرے استعمال کرو. جنہیں وراثت میں کچھ نہیں ملا تھا لیکن اعمال کر رہے تھے, اللہ نے ان کے لیے برکت کے دروازے کھولے. اور جنہیں لاکھوں کی وراثت ملی لیکن اعمال نہیں کری ہے تو وہ بھیک مانگنے والے بنے. تو بھائی برکت کے دروازے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اعمال پر کھلتے ہیں. دنیا میں برکتیں, مرنے کے بعد اللہ پاک جنت کے اعلیٰ درجے نصیب فرمائیں گے. اب یہ محنت کرنا کہ دلوں میں ایمان کامل ہو اور جسم ہر ایک کا سنت اعمال کا پابند بنے, تو اس کو مقصد بنا کر کرنا. جیسے پہلے عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں. اب ہدایت کی محنت کے لیے اللہ کسی کو نبوت دے کر نہیں بھیجیں گے. اب حضور کی امت کی ذمہ ہے کہ حضور کے طریقے پر محنت کرنے والے بنے, خود ہدایت اور ایمان کے اعلیٰ درجے پر پہنچیں اور حضور سے اور دوسروں میں ایمان اور اعمال کے زندہ ہونے کا ذریعہ بنے. تو ایک تو حدیث شریف میں فرمایا کہ جب میری امت میں فساد آ جائے گا, بگاڑ آ جائے گا, کہ کہیں گے ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں لیکن سنت پر عمل نہیں کریں گے, تو اس زمانے میں جو سنت پر عمل کرنے کا اہتمام کرے گا اسے 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا. تو 100 شہیدوں والا ثواب لینا ہے, کیا خیال ہے؟ تو بھائی اس کا عزم کریں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت پر عمل کرنا ہے. سنت کو عمل کرنا. پھر اگلا درجہ فرمایا کہ جس نے میری مردہ سنت کو زندہ کیا. تو مردہ سنت کیا ہے کہ عام طور پر لوگ اس پر عمل نہیں کرتے, تو زندہ کرنا یہ ہے کہ خود بھی عمل کرتا ہے, دوسروں کو بھی اس پر عمل کے لیے تیار کرتا ہے. تو جس نے مردہ سنت کو زندہ کیا فرمایا اس نے میرے ساتھ محبت کی, اور جس نے میرے ساتھ یہ درجہ محبت کا کیا وہ میرے ساتھ ہوگا, یعنی جنت الفردوس میں حضور کے قریب اور پڑوس میں پہنچے گا. تو حضور کی پڑوس والی جنت میں جانے کی نیت ہے تو بھائی اس کا عزم کرو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری سنتیں ساری امت میں اور سارے عالم میں زندہ ہوں. اس کو مقصد بنا کر کرنا ہے. تو بزرگ فرماتے ہیں کہ جو دعوت کے عمل کو مقصد بنا کر خود کرے گا, دوسروں کو دعوت پر تیار کرے گا, اور اسی طرح تعلیم فضائل کی تعلیم خود بھی کرے گا, دوسروں کو فضائل کی تعلیم پر تیار کرنا, سنت طریقے خود بھی سیکھے گا, دوسروں کو سیکھنے پر تیار کرے گا, اور پھر سنت اعمال جو بڑا عمل نماز کا خود اہتمام کرنا, اور ہر مسلمان کو نماز پر کا یعنی کامل طور پر پابندی سے کرنے پر تیار کرنا. تو جو اس کو کرے گا اور پھر ذکر کا اہتمام, تلاوت کا اہتمام خود کرنا, دوسروں کو ان اعمال پر تیار کرنا, تو اس سے کتنی سینکڑوں ہزاروں سنتیں زندہ ہوں گی. تو ان اعمال کو مقصد بنا کر کرنے کا عزم ہے کہ ساری امت میں پورا دین زندہ ہو. بھائی اس کو سامنے رکھ کر محنت کرنا, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے جیسے کیا ہے بھائی اس ترتیب پر محنت کرنے والے بننا. تو صحابہ کرام کی ترتیب جو ہے کہ عام طور پر 4 مہینے 6 مہینے باہر تقاضوں پر دوسرے علاقوں یا دوسرے ملکوں میں جا کر محنت کرنا, مقام پر رہتے ہوئے رات دن کے 12 گھنٹے اعمال کی محنت میں, 12 گھنٹے اعمال کی محنت میں, 12 گھنٹے باقی ضرورتوں میں, اور ضرورت کے کاموں میں بھی سنت کے خلاف کوئی نہیں. اس لیے صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے وہ فرماتے ہیں حال بازار میں بھی سنت اعمال. تو بھائی اللہ پاک ان حضرات کی تابعداری میں کمال تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے. تو اعلیٰ درجہ وہ ہے. تو صحابہ کی ترتیب پر آنے کے لیے سب تیار ہیں. جیسے صحابہ نے محنت کی, یعنی صحابہ کرام کا اول درجے کا طبقہ وہ تھا کہ دین کے ہر تقاضے کے لیے ہر وقت تیار. جیسے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, ان کے بارے میں آتا ہے کہ 6 دن گھر میں فاقہ ہوتا تھا, گھر میں کھانے کو کچھ نہیں, لیکن رات دن اعمال میں لگے ہوئے ہیں. 6 دن کا فاقہ برداشت کرنا. تو بھائی جو اعمال کی ایسا اہتمام کرتے ہیں ان کے لیے برکت کے دروازے اللہ کھول دیتے ہیں. بغیر کھانے کی طاقت ان کو ملے گی اعمال کی برکت سے. اور کبھی ضرورت کا سامان بغیر محنت کے آ جائے گا, اور کبھی تھوڑا سا سامان گھر میں ہے اللہ نے اس میں برکت کر دی. جیسے صحابہ کرام کے واقعے میں آتا ہے 8-10 کا کھانا تھا اور 1000 سے زیادہ لشکر کو کھلا دیا, کھانا ختم نہیں ہوا.
खाना था 10 आदमी के बराबर तकरीबन। बकरी का बच्चा छोटा सा ज़बह किया, 3.5 सेर दाने थे जो के वो आटा बनाया और 1000 से ज्यादा का पेट भर गया, खाना खत्म नहीं हुआ, गोश्त खत्म नहीं हुआ। तो ये बरकत के दरवाजे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत अमाल पर अल्लाह खोल देते हैं। अब ये बरकत के दरवाजे हर घर में, हर मस्जिद में खुले हैं अमाल पर। तो उसके लिए आला दर्जा वो, तो दूसरा दर्जा सहाबा किराम की तरतीब पर कि हर साल 4 महीने 6 महीने अमाल के तकाजों पर, दीन की मेहनत के तकाजों पर बाहर लगाना, मशवरे के मुताबिक मकाम पर रहते हुए मस्जिद में अमाल 24 घंटे मस्जिद में अमाल चालू हो, घरों में भी अमाल चालू हो। उसके लिए 12 घंटे घर की मेहनत पर भी, मस्जिद की मेहनत में भी रात दिन के 12 घंटे देना। तो इस तरतीब के लिए सब तैयार हैं, माशाल्लाह नियत तो कर ली है। तो अब तकाजे सामने आएंगे, नकद जो तकाजे हैं उसके लिए अपने आप को पेश करें, अल्लाह कबूल फरमाए। नकद तकाजे हैं भाई, मुल्कों में अहकामात मिटे हुए हैं, तो मुल्कों में जाकर मेहनत करें। वहां जिनको कलमा नहीं आता उनको कलमा सिखलाना, जो नमाज नहीं सीखे नमाज सिखलाना, जो नमाज सीख कर पढ़ते नहीं नमाज के अमल पर करना। थोड़ी देर बैठे रहें, जितना बयान माशाल्लाह इत्मीनान से सुना है। कहते हैं बयान जो है ये काम की बातें हैं, तश्कील काम का शुरू है। तो काम के शुरू में भी हिस्सा पड़ जाए। जैसे नियत की जो वक्त है दुआ मांगने का कि अल्लाह तो हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकसद के लिए हुजूर की नियाबत में हमें कबूल फरमा। तो अल्लाह जिसे कबूल फरमा लेते हैं उसके लिए दरवाजे खुलते हैं। अब हर तकाजे के लिए जिनके कवायद पूरे हैं तो मुल्कों के लिए साल साल के इरादे फरमाएं, 7 महीने के इरादे फरमाएं, जमातों